अस्सलाम वालेकुम। टॉक विद अमजद इकबाल में खुश आमदीद। नाजरीन, सबसे पहले मैं आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मेरी गुज़श्ता वीडियो को पसंद किया, उसको लाइक किया, उसको शेयर किया और उसको सब्सक्राइब किया। आज की हमारी वीडियो का ताल्लुक वेनेजुएला से है। वेनेजुएला के ऊपर अमेरिका ने हमला किया, सदर मादुरो को गिरफ्तार किया, उसको अमेरिका में ले जाकर अदालत में पेश कर दिया और उसके ऊपर मंशियात और असला की स्मगलिंग के इल्जामात भी लगा दिए। क्या ये इतना ही सादा और ऐसा ही था जैसा कि अमेरिका ने बयान किया? लेकिन जो अमेरिकी सदर का बयान है वो तो कुछ और कहानी बता रहा है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने इस हमले के बाद, जिसको वो खुद बताते हैं कि उन्होंने लाइव फिल्म की तरह देखा, और उसके बाद जो उनका बयान आया है, उन्होंने कहा कि जी के जो वहां पे नई हुकूमत बनी है, जो नायब सदर ने जो चार्ज संभाल लिया वहां की अदालत के हुक्म के ऊपर ताकि मुल्क की मामला चलें, तो उसके बाद जो अमेरिकी सदर हैं उन्होंने कहा कि हम दूसरी जो नई हुकूमत है जो वहां पे जिन्होंने चार्ज संभाला, हम उनके खिलाफ भी कार्रवाई कर सकते हैं अगर हमें जो वेनेजुएला के तेल के ज़खायर और वहां की मादनियात के ज़खायर हैं उन तक आसान रसाई ना दी गई। तो इस बयान से हमें कुछ और कहानी हमारे सामने भी आती है। और उसके साथ साथ जब अमेरिकी सदर बात करते हैं पनामा की, जब अमेरिकी सदर बात करते हैं मेक्सिको की, जब अमेरिकी सदर बात करते हैं क्यूबा की, तो फिर ये थोड़ा सा इसमें अबहाम इस तरह का पैदा होता है कि ये सिर्फ वेनेजुएला के सदर मादुरो की स्मगलिंग या उनकी मंशियात का या असले का मामला नहीं है, ये मामला कुछ और है। वो मामला क्या है? आज के इस प्रोग्राम में हम इसको तफसील के साथ, हम डिटेल के साथ इसको देखते हैं कि ये असल में है क्या, कहानी क्या है। देखिए, ये जो ममालिक हैं लातीनी अमेरिका जिसको हम कहते हैं, या कैरिबियन ममालिक हैं, ये अमेरिका के साथ ही जुड़े हुए हैं। अमेरिका के साथ मेक्सिको, मेक्सिको से आगे नीचे वो पनामा भी आ जाता है, फिर आगे आ जाए तो उसके साथ वेनेजुएला, दरमियान में 2-3-4 मुल्क और हैं। तो ये तमाम मुल्क जो है इनकी अमेरिका के साथ कोई इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं रहे। इस खित्ते के अंदर अगर इतनी बहुत ज़्यादा तरक्की भी नहीं थी, उसकी वजूहत शायद ये थी कि इनके और अमेरिका के निज़ाम में कुछ फ़र्क रहा हमेशा से, और यहाँ पे एक सोशलिस्ट को निज़ाम को यहाँ पे रखा गया, और उसके साथ साथ कुछ ममालिक वहाँ पे जमहूरियत भी है, लेकिन उसके ज़्यादातर उसमें यही निज़ाम चल रहा है सोशलिज्म का। तो लेकिन अमेरिका के अंदर आपको पता है कि वो तो मुखालफत है उनकी। अब जो वेनेजुएला है, वेनेजुएला दुनिया का सबसे बड़ा ऑयल रिजर्व्स रखने वाला मुल्क है। 305 बिलियन बैरल उसके जो मुस्तनद जो ऑयल रिजर्व्स हैं, ज़खायर हैं तेल के, वो वेनेजुएला के पास है। अब इतनी बड़ी जो दौलत रखने वाला, सिर्फ मैं ऑयल की बात कर रहा हूँ, इसके अलावा मादनियात अलग है, वो क्या मंशियात की स्मगलिंग और असले की स्मगलिंग में मुलव्वस होगा उसका सरबराह? यकीनन ऐसा लगता नहीं है कि ऐसा मुमकिन हो सकता है। और ये ऐसा ही महसूस होता है कि जब अमेरिकी सदर का बयान आता है कि जी हमें रसाई चाहिए तेल तक, हमारी कंपनियों को रसाई चाहिए, बल्कि यहाँ तक अमेरिकी सदर ने तो कह दिया कि अगले 18 महीनों में वहाँ पे अमेरिकी कंपनियां काम भी करेंगी। तो फिर प्रेसिडेंट मादुरो का जो गिरफ्तारी है वो यूं महसूस होता है जैसे एक अगवा बराए तवान हो। लेकिन ये कहानी है क्या? क्या ये सिर्फ तेल की ही बात है? ये इससे भी आगे की कहानी है। इसमें आपको ये मुआशी जंग है अमेरिका की और चीन की। इस खित्ते के अंदर ये जितने लातीनी अमेरिका के ममालिक हैं, यहाँ पे चीन ने कुछ तकरीबन 25 साल पहले वहां पे कदम रखा बाकायदा तौर पर। इससे पहले भी था, लेकिन 25 साल पहले बाकायदा वहां पे कदम रखा। और वहां पे कदम रखने में जो वेनेजुएला के उस वक्त के सदर थे, उन्होंने उनको ये मौका दिया और कि आप आएं यहाँ पे सरमायाकारी करें। और अक्सर शावेज की मैं बात करूं, उन्होंने मौका दिया कि जी कि आप यहाँ पे आएं और यहाँ पे सरमायाकारी करें, हमारा भी मतलब हाथ बटाएं ताकि हम हमारे अपने लोगों को तरक्की दे सके। तो ये एक एग्रीमेंट उनके साथ हुआ। और उसके साथ साथ चीन ने वहां पे वेनेजुएला के अंदर ना सिर्फ सरमायाकारी की, उनको कर्जे भी दिए, वहां पे इमदाद भी दी, वहां पे बंदरगाहें बनाई, वहां पे पुल बनाए, वहां पे एक इंडस्ट्री लगाई। ये तमाम चीजें ये पिछले 25 साल के अंदर ये सारी वहां पे हुई। और जो वेनेजुएला है उसने एक, आप यूं कह सकते हैं कि एक रास्ता खोला चीन के लिए लातीनी अमेरिका के अंदर। जो उसके साथ साथ जो दीगर ममालिक हैं जितने भी, उनके अंदर ये रसाई मिली वेनेजुएला के जरिए से चीन को।
اور आज अगर हम पनामा की, जैसे मैंने पहले जिक्र किया, तो पनामा के अंदर भी चीन मौजूद है, वहाँ पे उसके फौजी मौजूद है, पनामा कैनाल को वो ऑपरेट भी कर रहे हैं और उस हुकूमत की मावनत भी कर रहे हैं। क्यूबा की हुकूमत को अगर हमें नजर आता है तो उसको जो सहारा मिला हुआ है वो भी चीन की तरफ से मिला हुआ है। फिर जो चीन ने जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव शुरू किया जब, तो उसमें बहुत बड़ी सरमायाकारी इस रीजन में भी की। और इस मुल्क की जो यूनियन है, आप उसको ये कह सकते हैं सेलाक के नाम से यूनियन है, उसके 33 ममालिक उसके मेंबर है। और पिछले साल एक मीटिंग होती है, उसमें तक 30 ममालिक ने उस मीटिंग में शिरकत की थी, जिसमें चीन ने मेजबानी में आप कह सकते हैं। और उसमें ये सारा कुछ तय हुआ था कि यहाँ पे चीन कितनी सरमायाकारी करेगा। अब तक बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव शुरू होने के बाद से हम ये कह सकते हैं कि चीन ने तकरीबन खरबों डॉलर की सरमायाकारी की है जहां जहां पे उसने ये शुरू किया है। और वेनेजुएला के अंदर उसने 105 अरब की जो उनको कर्जों की मद में, उसको इमदाद की मद में प्रोजेक्ट्स हैं वहां पे लगाए हुए, सरमायाकारी की मद में ये तकरीबन 105 अरब की सरमायाकारी वहां पे कर चुका है। और जैसे मैंने आपसे कहा कि आगे जो दीगर ममालिक है वहां पे भी, क्यूबा में भी, मैक्सिको तक चीन का जो असर रसूख दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। ये पिछले 20 साल के अंदर जो चीन की और इस रीजन की जो तिजारत है उसका हुजर 18 अरब डॉलर से बढ़कर 450 अरब डॉलर तक पहुंच चुका है। ये सब कुछ, ये जो सारी सूरत जिसका मैं आपसे जिक्र कर रहा हूं, ये अमेरिका के लिए बड़ी परेशान कुन थी, लेकिन वो अभी तक कर कुछ नहीं पा रहे थे। ये काफी अरसे से ये चीजें चल रही थी कि जी कि हम करेंगे, हमें ये कबूल नहीं है, हम इसके ऊपर एक्शन भी ले सकते हैं। लेकिन प्रेसिडेंट जो ट्रंप है, उनके आने के बाद इसको तेजी के साथ इस सारे मंसूबे को या इस सारी चीजों को अमली जामा इस वजह से पहनाना शुरू किया गया ताकि अमेरिका की तक आप ये समझ लें कि रसाई होती जा रही है। चीन की मुआशी हवाले से ये बात कर रहा हूँ, इसके में कोई जंगी मामला फिलहाल नहीं है जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ। ये मईशत के हवाले से बात हो रही है, तिजारत के हवाले से बात हो रही है, और वो सारी मंडियां जो है वो चीन कैप्चर करता जा रहा है। आज के दिन तक जब हम बात कर रहे हैं कि उसमें अरबों डॉलर की जो सरमायाकारी है चीन की, बल्कि खरबों डॉलर की सरमायाकारी है, वो वहां पे मौजूद है। यकीनन उसने उसका तहफ़्फ़ुज़ भी करना है। और यही वजह है कि जो अमेरिका ने बड़ी मोहतात तरीके से वहां पे वेनेजुएला के अंदर ये कार्रवाई भी की है। लेकिन मामला ये है कि आगे क्या, आगे तो सदर ट्रंप ये कह रहे हैं कि जी हमें जनाब पनामा भी चाहिए, पनामा कनाल हमें चाहिए। वो क्यूबा को भी धमकी दे रहे हैं, मैक्सिको को भी धमकी दे रहे हैं, वो साथ साथ ग्रीनलैंड भी लेने की बात कर रहे हैं। उसके ऊपर डेनमार्क का बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया, क्योंकि डेनमार्क की वो एक स्टेट है और जो ग्रीनलैंड है उसका एक आज़ाद इलाका आप कह सकते हैं कि, लेकिन वो ज़ेरे इंतज़ाम डेनमार्क के है। वहाँ के शहरी जो है ग्रीनलैंड के, वो उनकी शरीयत डेनमार्क की शरीयत फुल शरीयत समझी जाती है। कोई ऐसा नहीं है कि जी कि वो खामखा, लेकिन वह एक महदूद आबादी का मुल्क है और वहाँ पे बर्फ ही होती है। लेकिन चीन वहाँ पे जो अमेरिका है वो चाहता है कि जी मुझे दिफा के वाले से उसकी जरूरत है। अब वो किस तरह से जोर जबरदस्ती लेना चाहता है, तो ये एक जो आलमी कवानीन है उनके ऊपर जिस तरह की हमें चीजें ये चलती हुई नजर आ रही हैं, आगे बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, तो ये एक खतरनाक सी सूरत उस रीजन में बनती जा रही है। अब अगर हम सदर मदोरो की बात करें, जिनके हम ये शुरू की थी कि वीडियो की, जी कि उनको जब वहां से गिरफ्तार किया गया और उनके ऊपर जो इल्जामात न्यूयॉर्क में जाके लगाए गए, उनकी हकीकत को देखें तो दुनिया का वो मुल्क जिसके पास इस वक्त तेल के सबसे बड़े ज़खायर मौजूद हों, उसका सरबराह ये काम करेगा कि जी कि वो असला बेचेगा या मंशियात की स्मगलिंग करेगा, क्या ज़रूरत है। वहाँ पे मादनियात बेशुमार हैं, वहाँ पे बाकी दौलत जो कुदरती दौलत है वो बहुत ज़्यादा है, और चीन उनकी हर तरह से मदद कर रहा है ताकि वो तरक्की करें। तो वो उसके ऊपर ये इल्ज़ामात लगाते हैं। और जो सदर मदोरो की जो हिस्ट्री है, मैं थोड़ी सी उसके ऊपर भी रोशनी डाल दूं। वो एक मेहनत कश आदमी है। उनके हवाले से कहा जाता है कि वो बाकायदा तौर पर बस ड्राइवरी करते रहे, फिर वो यूनियन लीडर बने, यूनियन लीडर से वो पार्लियामेंट के मेंबर बनते हैं। पार्लियामेंट के मेंबर बनने के बाद वो 2006 में वेनेजुएला के वजीर खारजा बनते हैं। उस वक्त वहां पे सदर होगो चावेज की हुकूमत थी और उनके वजीर खारजा बनते हैं। और यही वो दौर था जब वहां पे चीन ने सरमायाकारी शुरू की। तो ये चूंकि तकरीबन 6 साल तक वो वजीर खारजा रहे, 2012 तक, जब तक हयात थे सदर होगो चावेज, तो उनके वजीर खारजा के तौर पर वो काम करते रहे। और वहाँ पे चीन के साथ उनका बड़ा करीबी ये ताल्लुक भी रहा, उनके साथ ये मुज़ाकरात, उनके साथ मुआहदे, ये वो सारा सिलसिला वो लुक आफ्टर करते रहे सारे मामले को।
لیکن اس کے بعد جب صدر ہوگو شاویز انتقال کر جاتے ہیں تو اس کے بعد وہ کچھ عرصہ ان کو قائم مقام صدر بنایا گیا، لیکن پھر وہ الیکشن ہوتے ہیں تو وہ صدر بن جاتے ہیں، اور اس کے بعد سے یہ صدر ہیں وینزویلا کے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ وہ بندہ جو ایک محنت کش سے اس مقام تک پہنچا ہے اور آج دنیا کے سب سے بڑے ریزرو رکھنے والے ملک کا سربراہ ہے، وہ تو ایسا نہیں کر سکتا۔ اب اگر مفادات کا معاملہ ہے، جس طرح سے چین وہاں پہ سرمایہ کاری کر رہا ہے اور تیزی کے ساتھ، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ اس کی جو تجارت ہے اس ریجن کے ساتھ وہ بڑھتی جا رہی ہے، اب امریکہ کے لیے پریشانی ہے۔ امریکہ کے یہ کیوبا کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں ہیں، میکسیکو کے ساتھ اچھے نہیں ہیں، پناما کو اس نے خود چھوڑا ہوا ہے، اب وہ دوبارہ سے چاہتے ہیں۔ اسی طرح سے جب ہم گرین لینڈ کی بات کرتے ہیں تو یہ تمام چیزوں کے اوپر امریکہ اپنا دوبارہ سے تسلط چاہتا ہے کہ وہاں پہ اس کے کنٹرول ہو اور اس کی کمپنیوں کو فائدہ ملے۔ اس کی ایک اور وجہ بھی میں تھوڑی سی بیان کرتا چلوں، وہ یہ ہے کہ جب سعودی عرب کے ساتھ، جب سعودی عرب سے پہلے آپ کہتے ہیں کہ جب جنگ عظیم ختم ہوتی ہے تو اس وقت ڈالر کی بڑی کمزور پوزیشن تھی، اور اس وقت چونکہ ایک طے شدہ ایک بات تھی کہ ڈالر اتنے ہی پرنٹ کیے جائیں گے جتنا امریکہ کے پاس سونا ہوگا، لیکن جب سونے کی مقدار کم ہونے لگی امریکی ضروریات کے تحت تو پھر اس نے ایک نئی جو سوچ یا نیا ایک منصوبہ بنایا تھا کہ انہوں نے سعودی عرب کے ساتھ اور دیگر جو اوپیک ممالک ہیں ان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا جس کو پیٹرو ڈالر معاہدہ کہتے ہیں، یعنی کہ وہ اپنے تیل کی جو خرید و فروخت ہے وہ صرف ڈالر میں کریں گے، اور اس نے ڈالر کو ایک سہارا دیا، اور آج دنیا کی جو سب سے بڑی کرنسی آپ کہہ سکتے ہیں وہ ڈالر ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور کام کیا کہ انہوں نے جو سونے کی شرط تھی وہ بھی ختم کر دی، اور آج دیکھیے جب پیٹرول کی بات آتی ہے، جب صرف ہم یہ بات کرتے ہیں اس ریجن سے نکلنے والا جو تیل ہے وہ اس شرط کا محتاج نہیں ہے، وہ اس کے ساتھ نہیں ہے۔ انہوں نے ایک نیا معاہدہ کیا تھا چین کے ساتھ، وہ یہ تھا کہ پیٹرو سوشلزم معاہدہ جس کو کہتے ہیں، اور اس پہ وہ یورو میں بھی کر سکتے تھے، اس میں چینی کرنسی میں بھی کر سکتے تھے، اس میں اپنی مقامی کرنسیوں میں بھی وہ کر سکتے تھے، تیل کی جو خرید و فروخت ہے، اور پھر بارٹر ٹائپ بھی وہ کر سکتے تھے۔ تو یہ چیز ہے جو عالمی منڈی کے اندر جو امریکی کمپنیاں ان کے لیے بڑی خطرے کا باعث بنتی جا رہی تھی دن بدن۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسے معدنیات کا ذکر ہوا تو یہ بھی ایک خطرہ تھا۔ پھر دوسری طرف میں نے آپ سے عرض کیا کہ چین کی بڑھتی ہوئی تجارت، 450 ارب ڈالر کی جو تجارت وہاں پہ اب تک پہنچ چکی ہے، جو کہ 18 ارب ڈالر تھی پہلے، تو اب 450 ارب اور اس میں مزید اضافہ ہو سکتا۔ اس کو وہ چین کے بڑھتے ہوئے معاشی اثر و رسوخ کو روکنے کے لیے یہ بہت کچھ یہ کرنا پڑا، اور ان ممالک کو اپنے کنٹرول میں کرنے کے لیے ہمسائے ہیں امریکہ کے، تو امریکہ کیسے بھی یہ برداشت کرے گا کہ وہ یہ کسی دوسرے ایسی طاقت کو جو ان کی حریف ہو۔ چین امریکہ کا حریف ہے، معاشی حریف ہے، ہم بہت سی جگہوں پہ اس کے دفاعی معاملات بھی ہو سکتے ہیں، لیکن بنیادی طور پر تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کی جو معاشی جنگ ہے اس وقت امریکہ اور چین کی جو چل رہی ہے، اور خصوص جب صدر ٹرمپ آتے ہیں تو وہ بھی تو یہی بات لے کے آتے ہیں نا، انہوں نے ٹیرف کو بنیاد بنا کر اور معاشی طور پر چین کے ساتھ اور دیگر ملکوں کے ساتھ جو اپنے معاملات کو طے کرنا شروع کیا ہوا ہے۔ تو یہ اس وجہ سے یہ اسی جنگ کا ایک حصہ نظر آتا ہے، لیکن اس میں جو سب سے بڑی بات ہے کہ چین کی جو اگر یہ بڑھتا جا رہا ہے سلسلہ، تو چین اپنی وہاں پہ اربوں ڈالر کی، خربوں ڈالر کی بلکہ کہنا چاہیے سرمایہ کاری کا تحفظ کیسے کرے گا؟ یہ چین کے لیے بھی ایک بہت بڑا امتحان ہے، ایک سوال ہے کہ وہ کیسے آگے چلتے ہوئے آگے وقت میں جب یہ بڑھے گی، یہ کشیدگی اگر بڑھتی ہے تو خدا نخواستہ، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں بڑھنی چاہیے، کسی بھی خطے میں نہیں بڑھنی چاہیے، لیکن اگر بڑھتی ہے تو چین اپنی سرمایہ کاری کا تحفظ کیسے کرے گا؟ یقیناً وہ کرے گا، اور اس سے کوئی ایسی صورتحال نہ پیدا ہو جائے جس سے اس خطے میں بھی کشیدگی ہو اور وہ خطہ بھی کسی ایسی خطرناک صورتحال کا شکار ہو سکتا ہو۔ یقیناً بہت سمجھدار ہیں، امریکہ بھی بہت سمجھدار ہے، چین بہت سمجھدار ہے، اور اس خطے کے ملک بہت سمجھدار ہیں۔ وہ تو ایسا نہیں چاہیں گے کہ ان کے خطے کے اندر کوئی ایسی کشیدگی ہو جس سے ان کے عوام کا نقصان ہو۔ لیکن اس ساری صورتحال میں ایک چیز ہمارے ذہن میں آتی ہے، جو مختصراً میں نے ان تمام معاملات کے اوپر جو ساری ڈیٹیل آپ کو بتائی ہے، اس میں ایک چیز مجھے جو ذہن میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ کیا کسی کی کوئی معاشی طاقت، کیا کسی کے جو تیل کے ذخائر ہیں یا معدنیات ہیں
کہ کسی طاقتور کو روک سکتے ہیں؟ ہمیں تو لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہے. جب طاقتور کا جب جی چاہے جہاں مرضی چاہے وہ پہنچ جائے اور جس کو مرضی چاہے اٹھا کے لے جائے. اس لیے میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جی دیکھیے پاکستان کے اندر بہت سے لوگ یہ بات کرتے ہیں اپنے دفاعی اداروں کے حوالے سے. پاکستان نے ابھی کچھ ہفتے پہلے کچھ ماہ پہلے مئی کی بات کر رہا ہوں میں، اس وقت ایک جنگ جیتی ہے اور وہ جنگ اس وجہ سے جیتی ہے کہ پاکستان کا دفاع بہت مضبوط تھا. ہمارے سے کئی گنا بڑے دشمن نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا، لیکن اس کا جو جواب اس کو ملا وہ یقیناً بڑا عرصہ تک یاد بھی رکھے گا اور دوبارہ اس طرف رخ کرنے سے پہلے کئی بار سوچے گا. لیکن اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستان کا دفاع بہت مضبوط تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بار ایک پاکستان کے لیڈر نے جس کا نام ذوالفقار علی بھٹو تھا، اس نے یہ کہا تھا کہ ہم گھاس کھا لیں گے لیکن ایٹم بم ضرور بنائیں گے. وہ کیوں کہا تھا؟ وہ اس لیے کہا تھا کہ اس سے پہلے پاکستان کو بہت بڑا نقصان ہوا تھا صرف دفاع کمزور ہونے کی وجہ سے. تو انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم اپنے دفاع کو مضبوط کریں گے اور انہوں نے کیا. پھر اس کے بعد سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ جی کہ پاکستان کے تمام سیاستدانوں نے پاکستان کے دفاع کو مضبوط کیا، پاکستان کے اداروں نے مضبوط کیا، اور آج پاکستان کے مضبوط اداروں کے اوپر انگلی اٹھانے والے یہ ضرور سوچیں کہ اگر پاکستان کا دفاع کمزور ہوتا تو پھر جو مئی کے اندر جو کچھ ہوا شاید پھر صورتحال کچھ خدا نخواستہ کچھ اور ہو سکتی تھی. لیکن ایسا نہیں ہوا کیونکہ پاکستان کا بڑا مضبوط دفاع، اور پاکستان ہر روز آنے والے دن کے ساتھ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جا رہا ہے. تو میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس کے اوپر ضرور غور کریں اور سوچیں کہ کیوں دفاع مضبوط ہونا چاہیے کسی بھی ملک کا، پاکستان ہو یا وینزویلا ہو یا کوئی دیگر سعودی عرب ہو اور دیگر ممالک ہوں، ان کو دفاع اپنا مضبوط کیوں کرنا چاہیے؟ اور امریکہ نے کیوں اپنا دفاع مضبوط کیا؟ چائنا کیوں کر رہا ہے اپنا؟ حالانکہ وہ ایک معیشت کے میدان میں وہ بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھا، لیکن اس نے اپنا ساتھ ساتھ دفاع اپنا مضبوط کیا. وہ حملوں کے اوپر یقین نہیں رکھتا لیکن وہ اپنے دفاع کو مضبوط رکھتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی طاقتور کا ہاتھ روکنے کے لیے آپ کو مضبوط دفاع کی ضرورت ہوتی ہے. یقیناً آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اگر آپ کو پروگرام اچھا لگا ہو اس کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور لائک. اللہ حافظ.